वर्ल्ड इस्लामिक फोरम बरतानिया के सेक्रेटरी जनरल मौलाना रज़ाउल हक सियाखवी और उनके रफ़ीक मोहतरम मौलाना औरंगज़ेब खान ने गुज़श्ता रोज़ इस्लामाबाद में इमारत इस्लामी अफ़गानिस्तान का सिफारत खाना देखने की ख्वाहिश ज़ाहिर की तो ख्याल हुआ कि नए अफ़गान सफ़ीर मुल्ला अब्दुल हकीम मुजाहिद से अभी तक मुलाकात नहीं हुई। चलो दोनों काम इकट्ठे हो जाएंगे। चुनाचे हम तीनों और मौलाना अल्लाह वसाया कासिम सिफारत खाने जा पहुँचे। मेरी बहुत सी कमज़ोरियों में से एक ये भी है कि पहले से वक्त लेने के तकल्लुफ़ में नहीं पड़ता। मौके पर काम जाए तो ठीक, वरना फिर सही के फार्मूले पर अक्सर अमल करता हूँ। गेट से चिट भिजवाई तो जल्दी बुला लिया गया। सफ़ीर मोहतरम मौजूद थे, बल्कि अफ़गान वज़ीर इत्तलात मुल्ला अमीर खान मुत्तकी भी तशरीफ़ लाए हुए थे। उनसे गैर मुतवक्के मुलाकात की खुशी हुई। इससे कबल काबुल में उनसे मिल चुका हूँ। नौजवान हैं, ज़हीन हैं और गुफ्तगू का अच्छा सलीका रखते हैं। उर्दू बोल लेते हैं, इसलिए पाकिस्तानी हज़रात को उनसे गुफ्तगू में कोई दिक्कत महसूस नहीं होती। दोनों हज़रात अपने पहले से तयशुदा मसरूफियात भुगता रहे थे, इसलिए हमें थोड़ी देर इंतज़ार करना पड़ा और फिर दोनों से अलग अलग मुलाकात हो गई। पहले मुल्ला अमीर खान मुत्तकी हमारे पास इंतज़ारगाह में आए और वहीं हमारे साथ बैठ गए। एक दूसरे का हाल अहवाल पूछा और उन्होंने मेरे वालिद मोहतरम शेखुल हदीस हज़रत मौलाना मोहम्मद सरफराज खान सफदर का बतौर ख़ास हाल दरियाफ्त किया। वालिद साहिब के बराह रास्त और बिलवास्ता शागिर्दों की एक बड़ी तादाद अफ़गानिस्तान के तूलो अर्ज़ में फैली हुई है। उनकी उम्र इस वक्त 85 बरस से ज़ायद है और वो अब भी बिहम्दिही ताला मदरसा नसरतुल उलूम गुजरांवाला में बुखारी शरीफ पाबंदी के साथ पढ़ा रहे हैं। वालिद साहिब पश्तून हैं और पश्तो में रवानी के साथ गुफ्तगू और खिताब करते हैं। गुज़श्ता साल कंधार जाकर अमीरुल मोमिनीन मुल्ला मोहम्मद उमर से मिल चुके हैं और अब ज़ोफ़ो अलालत के बावजूद काबुल जाने का शौक़ रखते हैं, जबकि अब ये सफ़र बज़ाहिर उनके बस की बात नज़र नहीं आता। अफ़गान वज़ीर इत्तलात से अफ़गानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल और तालिबान की हुकूमत को दरपेश मुख्तलिफ मसाइल पर तफसीली बातचीत हुई। बैनुल-अक़वामी हलक़ों का वो दबाव भी ज़ेर बहस आया जो इस्लामी अहकाम व क़वानीन पर अमल दरामद के हवाले से मुसलसल बढ़ रहा है। उन्होंने कहा कि इस दबाव में अगरचे इजाफ़ा हो रहा है, लेकिन अमीरुल मोमिनीन मुल्ला मोहम्मद उमर अपने अज़्म पर कायम हैं और उनका कहना है कि अगर वो सिर्फ एक चट्टान पर खड़े हों, इर्द गिर्द का सारा माहौल उनके खिलाफ हो जाए और कोई भी उनका साथ न दे, तब भी वो इस्लामी अहकाम और क़वानीन पर मुकम्मल अमल दरामद के मौक़िफ़ पर कायम रहेंगे और इस मसले पर किसी से कोई समझौता नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि अमीरुल मोमिनीन का ये अज़्म हमारी असल क़ुव्वत है और हमें यकीन है कि अल्लाह ताला हमें इसमें ज़रूर सुरखरू करेंगे। मुल्ला अमीर खान मुत्तकी ने बताया कि अफ़गानिस्तान में कम्युनिस्ट दौर के निज़ाम तालीम के मुकम्मल ख़ात्मे के बाद कुछ वक्फ़ा लग रहा है, मगर अब तालीमी इदारे दोबारा खुलना शुरू हो गए हैं और मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में ऐसे 20 के लगभग नए दीनी मदारिस ने भी काम शुरू कर दिया है, जिनके निसाब में अंग्रेज़ी ज़बान और दीगर असरी तकाज़ों को समोया जा रहा है। सनती हवाले से उन्होंने बताया कि शिमाल की कशमकश की वजह से बड़े सनतकार अभी सरमायाकारी की तरफ तवज्जो नहीं दे रहे। अलबत्ता कंधार के इर्द गिर्द थोड़ा बहुत काम शुरू है, जिसे आहिस्ता आहिस्ता बढ़ाया जा रहा है। उनका कहना है कि शिमाल का मसला अपनी जगह, मगर जुनूब और वस्त में तो मुकम्मल अमन है और ऐसा अमन अफगानिस्तान की तारीख में इससे कबल कभी नहीं हुआ। इसलिए सनतकारों और ताजिरों को किसी खौफ के बगैर आना चाहिए और सरमायाकारी करके इस शोबे में अपने अफगान भाइयों का हाथ बटाना चाहिए। अफगान वज़ीर इत्तलात ने एक और ज़रूरत की तरफ तवज्जो दिलाई कि अफगान अवाम ने दीनी मसाइल का शऊर बेदार करने और दीनी मालूमात को आम करने के लिए दीनी लिटरेचर की ज़रूरत है और वो ऐसी किताबों का फ़ारसी और पश्तो में तर्जुमा करा के उन्हें शाये और तक़सीम कराना चाहते हैं जिनमें मसाइल और अहकाम को अच्छे तरीके से समझाया गया हो। इस सिलसिले में उन्होंने हज़रत मौलाना शाह अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह की मशहूर किताब बहिश्ती ज़ेवर का बतौर ख़ास जिक्र किया, जिसका तर्जुमा वो करा चुके हैं, मगर तबाद के लिए वसाइल मयसर नहीं हैं। उनकी ख्वाहिश है कि कुछ असहाब खैर दिलचस्पी लेकर ऐसी चंद किताबों की तबाद की जिम्मेदारी उठा लें तो एक अच्छे और मुफीद काम में पेशरफ्त हो जाएगी। मुल्ला अमीर खान मुत्तकी से मुलाकात के बाद हम सफ़ीर मोहतरम मुल्ला अब्दुल हकीम मुजाहिद से मिलने के लिए उनके कमरे की तरफ बढ़े तो जहन में इस तरद्दुद में था कि अल्लाह जाने उन्हें पहले कहीं देखा है या नहीं, लेकिन आमना सामना हुआ तो सूरत कुछ देखी भाली सी लगी, मगर पहचान न सका। अलबत्ता उन्होंने मुआनक़े के साथ ये सवाल दाग दिया कि राशिदी साहिब, आपने मुझे पहचाना? मुझे माजरत के सिवा कोई जवाब न सूझा, क्योंकि दिमाग का कंप्यूटर इसके बगैर कुछ नहीं बता रहा था कि उन्हें कहीं देखा ज़रूर है। चुनाचे ये उक़दा उन्हें खुद ही हल करना पड़ा कि अफ़गान मुजाहिदीन के शहीद रहनुमा मौलवी नसरुल्लाह मंसूर के हमरा वो हमारे साथ एक दफ़ा आज़ाद कश्मीर के सफ़र में शरीक थे
जहां मौलवी साहिब शहीद ने दारुल उलूम तालीमुल कुरान बाग के सालाना जलसे से खिताब किया था। मौलवी अब्दुल हकीम मुजाहिद जामिया उलूम इस्लामिया बनौरी टाउन कराची के फाजिल हैं। उर्दू अरबी के साथ साथ इंग्लिश पर भी दस्तरस रखते हैं और मामला फहम और ज़ीरक आलमी दीन है। अफगान सफ़ीर ने अपनी तफसीली गुफ्तगू में मुख्तलिफ उमूर पर रोशनी डाली, जिनमें से 2 बातों का तज़किरा इस वक्त मुनासिब मालूम होता है। उन्होंने वसीउल बुनियाद हुकूमत की इस्तिलाह का जिक्र किया, जिसका अफगानिस्तान के हवाले से एक अरसे से चर्चा है। उन्होंने कहा कि मगरबी ममालिक बिलखुसूस अमरीका इस पर जोर दे रहा है कि अफगानिस्तान में वसीउल बुनियाद हुकूमत कायम की जाए। नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले कमेंट सेक्शन में हमें अपनी आरा से जरूर आगाह कीजिएगा कि आपको हमारी ये सीरीज कैसी लग रही है। आइंदा आने वाली इक़्तिसाद से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकॉन को जरूर क्लिक कर लें। शुक्रिया। इससे उनकी मुराद हरगिज ये नहीं है कि अवाम के मुख्तलिफ ग्रोहों और तबकात की नुमाइंदगी हासिल हो, क्योंकि अवाम की अक्सरियत तो तालिबान के साथ है और तालिबान की हुकूमत और निज़ाम में हर तबके, गिरोह, इलाके और ज़बान के अफराद शामिल हैं। बल्कि इससे उनका मकसद ये है कि खालिस इस्लामी जहन रखने वाले लोगों की तनहा हुकूमत न रहे और इसमें सेकुलर और कम्युनिस्ट अनासिर को भी शरीक इक़्तिदार किया जाए, ताकि तालिबान इस्लामी निज़ाम के मुकम्मल निफाज के प्रोग्राम पर अमल ना कर सकें। इसलिए अगर सारा अफगानिस्तान एक तरफ हो जाए और गिनती के चंद लोग दूसरी तरफ रह जाएं, तब भी ये मगरबी ममालिक यही मुतालबा करते रहेंगे कि वसीउल बुनियाद हुकूमत के नाम पर उन्हें ज़रूर शरीक हुकूमत किया जाए। जबकि ये बात हमारे लिए काबिल कबूल नहीं है, क्योंकि जिहाद अफगानिस्तान का मकसद ही इस्लामी निज़ाम का निफाज था और तालिबान की तहरीक इसी मकसद को जिंदा करने और बरूएकार लाने के लिए वजूद में आई है। इसलिए इस सिलसिले में किसी लचक का सवाल ही पैदा नहीं होता। दूसरी बात उन्होंने ये कही कि आज अमेरिका और अक़वाम मुत्तहिदा हमें तस्लीम नहीं कर रहे, लेकिन इससे क्या फ़र्क पड़ेगा। उन्होंने चीन को भी एक अरसे तक तस्लीम नहीं किया था, बल्कि इसकी जिद में ताइवान को सलामती काउंसिल में बिठाए रखा, लेकिन हकीकत खुद को तस्लीम करा लेती है। चुनाचे उन्हें आखिरकार चीन को तस्लीम करना ही पड़ा। इसलिए हमें इसकी कोई फिक्र नहीं है और इस बात का यकीन है कि हम अगर अपने अज़्म और प्रोग्राम पर कायम रहे और इसमें मुसलसल आगे बढ़ते रहे तो अक़वाम मुत्तहिदा और दूसरे इदारों और ममालिक के लिए हमारा वजूद तस्लीम किए बगैर कोई चाराकार नहीं रहेगा और वो हकीकत से ज़्यादा देर तक इनकार नहीं कर सकेंगे। हमारे वफ्द में शरीक मौलाना रज़ाउल हक सियाखवी और मौलाना औरंगज़ेब खान एक अरसे से बरतानिया में क़याम पजीर हैं और मगरबी मीडिया और लॉबियों की बराह रास्त जद में हैं। इसलिए उनके जहनों में बहुत से सवालात और खदशात थे। लेकिन अफ़गान सिफारत खाने में 2 घंटे गुजारने के बाद जब हम बाहर निकले तो उनके चेहरों का इत्मीनान इस बात की गम्माज़ी कर रहा था कि वो इन खदशात और सवालात से नजात हासिल कर चुके हैं और इसकी दलील मौलाना रज़ाउल हक का ये अज़्म है कि वो बरतानिया जाकर तालिबान हुकूमत के खिलाफ फैलाए गए शुकूक व शुबहात के इजाले के लिए काम करेंगे और वहाँ के मुसलमानों को असल सूरत हाल से बाखबर करने की कोशिश करेंगे। तालिबान की हुकूमत और अक़वाम मुत्तहिदा का मंशूर 15 जुलाई 1998। इस बात से कतई नज़र के इंसानी हुकूक के हवाले से मगरबी ममालिक ने हमेशा दोहरा मेयार रखा है। कश्मीर, फ़लस्तीन, बोस्निया, चेचनिया और कोसोवो में इंसानी हुकूक की पामाली अमरीका और दीगर मगरबी ममालिक की वो तवज्जो कभी नहीं हासिल कर सकी जो उनके अपने मफादात के इलाकों में हमेशा इम्तियाजी हैसियत की हामिल रही है। हमारे नज़दीक इंसानी हुकूक का मगरबी फ़लसफ़ा अक़वाम मुत्तहिदा का मंशूर और अक़वाम मुत्तहिदा के मुतल्लिक़ा इदारों की करारदादों का मौजूदा फ्रेमवर्क ही सिरे से मुतनाज़ा है। मसलन निकाह तलाक और ख़ानदानी निज़ाम के बारे में अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर ने जो उसूल बयान किए हैं, कुरानी तालीमात इनको कबूल नहीं करती और इस चार्टर को मिनो अन कबूल करने से कोई भी मुसलमान फ़र्द, ख़ानदान या कौम बुनियादी इस्लामी तालीमात से मुनहरिफ करार पाती है। इसके अलावा और भी दफ़ात इस चार्टर में ऐसी मौजूद हैं जो इस्लामी अहकाम व क़वानीन की नफ़ी करती हैं और अब जबकि आलम इस्लाम के बेशतर ममालिक आज़ाद हो चुके हैं, इनमें से बहुत से मुल्कों में इस्लामी निज़ाम के निफाज और कुरान व सुन्नत के अहकाम व क़वानीन की अमलदारी की तहरीकात मुसलसल आगे बढ़ रही हैं। दुनिया के नक्शे पर बहुत सी मुस्लिम हुकूमतों के गुरेज और तज़ब्ज़ुब के बावजूद आलम इस्लाम एक वाज़े ब्लॉक की शक्ल इख्तियार करता नजर आ रहा है और पाकिस्तान के एटमी धमाकों के बाद ताकत के आलमी तवाज़ुन में भी आलम इस्लाम की पोजीशन पहले से बेहतर हो गई है। इस सूरत हाल में अक़वाम मुत्तहिदा का मंशूर और इसकी आड़ में अमरीका और दीगर मगरबी ममालिक का तर्ज अमल पहले से ज़्यादा मुतनाज़ा होता जा रहा है और आलम इस्लाम की दीनी तहरीकात और इस्लामी उनसर इसकी मुसलसल नफ़ी कर रहा है। हत्ता कि अफ़गानिस्तान में तालिबान की इस्लामी हुकूमत अब तक जो अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर और उसके दीगर मुताल्लिक़ात पर दस्तखत करने से गुरेज़ा है,
اس کا پس منظر بھی یہی ہے۔ 3 سال قبل اقوام متحدہ کی گولڈن جوبلی تقریبات کے موقع پر ملیشیا کے وزیر اعظم جناب مہاتیر محمد نے مسلم ممالک کو تجویز دی تھی کہ وہ انسانی حقوق کے بارے میں مغربی ممالک کے دوہرے معیار اور طرز عمل کے خلاف احتجاج کے طور پر اقوام متحدہ کی گولڈن جوبلی تقریبات کا بائیکاٹ کریں، لیکن 1-2 کے سوا کسی مسلم حکومت نے اس تجویز کا مثبت جواب نہیں دیا۔ اس موقع پر جناب مہاتیر محمد نے اقوام متحدہ کے منشور پر نظر ثانی کا مطالبہ بھی کیا تھا اور کہا تھا کہ بدلتے ہوئے حالات اور نئے عالمی حقائق کے پیش نظر اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے چارٹر کو ازسر نو مرتب کرنے کی ضرورت ہے، مگر یہ مطالبہ بھی سدا بس صحرا ثابت ہوا۔ ازبکستان میں مساجد کی بندش۔ ماہنامہ نصرت العلوم گجرانوالہ، اگست 1998۔ روزنامہ نیشن لندن نے 6 جون 1998 کو خبر دی کہ ازبکستان کی حکومت نے 3000 مساجد کو بند کر کے ان میں شاپنگ سینٹر کھولنے کا فیصلہ کیا ہے، اور وزارت انصاف کے ایک ترجمان کے مطابق 22 مساجد کو اس پالیسی کے تحت اب تک بند کیا جا چکا ہے۔ وسطی ایشیا کی ان ریاستوں میں روس کے کمیونسٹ انقلاب کے تسلط کے بعد مساجد کو بند کر دیا گیا تھا اور نماز کا اجتماعی اہتمام اور دینی تعلیم ممنوع قرار دے دی گئی تھی۔ راقم الحروف نے چند سال قبل تاشقند اور سمرقند میں خود ایسی مساجد دیکھی ہیں جو کمیونسٹ دور میں سیمنٹ کے گودام اور سینما ہال کے طور پر استعمال ہوتی رہی ہیں۔ جہاد افغانستان کے بعد روس کو اس خطے سے واپس جانا پڑا اور سوویت یونین بکھر گیا تو یہ ریاستیں آزاد ہوئیں، لیکن ان میں حکومتیں ابھی تک وہی چلی آ رہی ہیں جو کمیونسٹ دور میں تھیں، اس لیے ان کا مزاج اور طریقہ کار ابھی تک وہی ہے۔ آزادی کے بعد مذہبی لوگ جو اس سے قبل زیر زمین تھے اور خفیہ طور پر تہہ خانوں میں نمازوں اور دینی تعلیم کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے تھے، منظر عام پر آ گئے۔ مساجد اور مدارس کھلنے کا عمل شروع ہو گیا اور ہزاروں مساجد پھر سے آباد ہو گئیں، جس سے دینی سرگرمیوں میں اضافہ ہوا اور رفتہ رفتہ دینی تحریکات منظم ہونا شروع ہو گئیں، جنہوں نے بعض ریاستوں میں اسلامی قوانین کے نفاذ کی جدوجہد کا آغاز کر دیا۔ یہ صورتحال ان ریاستوں کی پہلی سے چلی آنے والی کمیونسٹ مزاج حکومتوں کے لیے قابل قبول نہیں تھی اور انہیں پڑوس میں ترکی کی سیکولر حکومت کے اسلام دشمن اقدامات سے بھی حوصلہ ملا۔ اس لیے ان ریاستوں میں ریورس گیئر کا عمل شروع ہو گیا ہے اور ازبکستان حکومت کا یہ فیصلہ بھی اسی کا حصہ ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ حکومت پاکستان اور عالم اسلام کی دیگر حکومتوں اور بین الاقوامی مسلم اداروں اور تنظیموں کو اس صورتحال کا نوٹس لینا چاہیے اور وسطی ایشیا کے مسلمانوں کی مذہبی آزادی اور مذہبی حقوق کے تحفظ کے لیے ان ریاستوں کی حکومتوں سے رابطہ کرنا چاہیے تاکہ اس خطے میں اسلامی اقدار کے احیاء کا جو عمل دوبارہ شروع ہوا ہے وہ فطری انداز میں جاری رہ سکے۔ حضرت مولانا محمد عبداللہ درخواستی رحمۃ اللہ علیہ اور جہاد افغانستان، روزنامہ اوصاف اسلام آباد، 26 اگست 1998۔ افغانستان میں روس کی مسلح افواج کی آمد کے بعد جہاد افغانستان کا آغاز ہوا تو حضرت درخواستی رحمۃ اللہ علیہ نے افغانستان کی سرحد کے ساتھ ساتھ پاکستان کے قبائلی علاقے کا طوفانی دورہ کیا، جہاں ان کے مرید اور شاگردوں کی بڑی تعداد موجود ہے۔ جہاد افغانستان کی حمایت میں پرجوش بیانات جاری کر کے پورے علاقے میں جہاد کے حق میں فضا گرم کر دی، جس کے اثرات مدت تک محسوس کیے جاتے رہے۔ افغان مجاہدین کے ایک سرگرم رہنما مولوی نصر اللہ منصور شہید ایک بار شیرانوالہ لاہور میں جمعیت علماء اسلام کے مرکزی اجلاس کے موقع پر آئے اور کہا، میں حضرت درخواستی رحمۃ اللہ علیہ کی زیارت کے لیے آیا ہوں، جنہوں نے قبائلی علماء اور عوام کو جہاد افغانستان کی حمایت کے لیے تیار کر کے ہمارا راستہ صاف کر دیا ہے۔ حضرت درخواستی آخری وقت تک علالت، ذوف اور نقاہت کے باوجود جہاد افغانستان کے لیے فکر مند رہے اور اس سلسلے میں بہت سے اجتماعات میں شریک ہو کر خطاب کیا۔ ایک موقع پر اسلام آباد میں افغان مجاہدین کی 7 بڑی جماعتوں کے سربراہوں کو مجمع کر کے انہیں آپس میں متحد رہنے اور دشمن کی سازشوں سے خبردار رہنے کی تلقین کی۔ 7 بڑے افغان لیڈر حضرت درخواستی رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے سر جھکائے بیٹھے تھے، لیکن جانے خانہ کعبہ کے اندر کیا ہوا، معاہدہ متحد نہ رہ سکا۔ حضرت درخواستی رحمۃ اللہ علیہ کی تلقین ان پر کیا اثر کر سکتی تھی؟ حضرت درخواستی کے خطابات و تقاریر کا ایک اہم موضوع جہاد ہوا کرتا تھا۔ جس دور میں جہاد افغانستان کا آغاز نہیں ہوا تھا، وہ اس وقت بھی عام طور پر جہاد کے فضائل بیان کرتے اور علماء کرام اور دینی کارکنوں کو جہاد میں حصہ لینے کی تلقین کرتے تھے، اور جب افغانستان میں جہاد کا عملی آغاز ہوا تو وہ اس جہادی تحریک کے پشت پناہ بن گئے۔ انہوں نے افغان علماء کی اس جدوجہد کو شرعی جہاد قرار دیا، اس کی حمایت میں ملک بھر کا دورہ کیا اور خاص طور پر افغانستان کی طویل سرحد کے ساتھ قبائلی علاقوں کا طوفانی دورہ کیا اور تفصیلی دورہ کر کے
علماء کرام اور عوام کو جہاد افغانستان کی حمایت و نصرت کے لیے تیار کیا۔ پاکستان کے علماء کرام اور کم و بیش سب اہم دینی جماعتوں نے جہاد افغانستان کی حمایت و اعانت کی ہے، لیکن اس جہاد کی پشتی بانی میں جو عظیم کردار حضرت مولانا عبداللہ درخواستی، حضرت مولانا مفتی محمود اور حضرت مولانا عبدالحق کا ہے، وہ افغان جہاد کی تاریخ میں ایک مستقل اور روشن باب کی حیثیت رکھتا ہے۔ مقررین اپنے خطابات میں حضرت درخواستی رحمۃ اللہ علیہ کی اس چومکھی لڑائی کا تذکرہ کر رہے تھے جو انہوں نے زندگی بھر باطل کے خلاف لڑی، اور ان کی بصیرت افروز باتوں کو یاد کر کے ایمان کی تازگی کا سامان کرتے رہے، جن کے ذریعے انہوں نے اہل وطن کو آنے والے فتنوں سے بروقت خبردار کر دیا تھا۔ جہاد افغانستان میں حضرت درخواستی رحمۃ اللہ علیہ کے سرگرم کردار کا بھی تذکرہ ہوا، اور ایک مقرر نے بتایا کہ ابھی افغانستان سے مہاجرین کی آمد شروع ہوئی تھی اور روسی افواج کے خلاف مسلح مزاحمت کا کوئی واضح پروگرام سامنے نہیں آیا تھا کہ افغان مہاجرین کے ایک کیمپ میں حضرت درخواستی تشریف لے گئے اور وہاں اپنے خطاب کے دوران مہاجر سامعین کی مسلسل اٹھک بیٹھک شروع کرا دی۔ بعد میں فرمایا کہ انہوں نے اب جہاد کرنا ہے اور میں ان کو تربیت دے رہا ہوں۔ یہ ان کی خودداد بصیرت کی بات تھی کہ انہوں نے آنے والے دور کی ضروریات سے بروقت لوگوں کو خبردار کرنا شروع کر دیا تھا۔ حضرت درخواستی رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی میں ہم نے بارہا دیکھا کہ ملک میں کسی فتنے نے سر اٹھایا، حالات میں کسی بڑی خرابی کے آثار نمودار ہوئے تو حضرت درخواستی رحمۃ اللہ علیہ خانپور سے نکل پڑے اور قریہ قریہ گھوم گئے۔ کہیں جلسے سے خطاب کر کے عوام کو اس خطرے سے آگاہ کر رہے ہیں، کہیں مدارس کے اجتماعات میں علماء کرام اور کارکنوں سے اس فتنے کے مقابلے کا عہد لے رہے ہیں، کسی کو سامنے کھڑا کر کے اس سے نعرے لگوا رہے ہیں، کسی کی دستار بندی کر کے اس کی حوصلہ افزائی کر رہے ہیں، کسی کو اس کی سستی پر ڈانٹ رہے ہیں اور کسی کو علمی انداز میں اس کی ذمہ داری یاد دلا رہے ہیں۔ حضرت درخواستی رحمۃ اللہ علیہ چند دنوں میں ملک کے اکثر حصوں میں گھوم جایا کرتے تھے اور تحریک کی سی کیفیت پیدا کر دیا کرتے تھے۔ ہم نے دیکھا ہے کہ ان دنوں میں وہ نہ دن کو آرام کرتے تھے نہ رات کو کہیں نیند کے لیے رکتے تھے۔ مسلسل سفر ہوتا تھا اور میرے جیسے متحرک کارکن بھی 2-3 روز سے زیادہ ان کے ساتھ مسلسل سفر نہیں کر پاتے تھے۔ پرانے حضرات کو یاد ہوگا کہ افغانستان پر روسی افواج کی الغار کے بعد افغانستان کے ساتھ ساتھ قبائلی پٹی میں عوام کو جہاد کے لیے تیار کرنے کی غرض سے حضرت درخواستی کس طرح چند دنوں میں آزاد قبائل میں گھوم گئے تھے۔ یہ حضرت درخواستی کی شبانہ روز محنت، شیخ الحدیث حضرت مولانا عبدالحق کے علمی اثرات اور مفکر اسلام حضرت مولانا مفتی محمود کا مضبوط علمی اور سیاسی موقف تھا جس نے جہاد افغانستان کی پشت پناہی کی تھی، اور افغان مجاہدین پورے اعتماد کے ساتھ روسی افواج کے خلاف نبرد آزما ہو گئے تھے۔ اسامہ بن لادن پر امریکی حملہ۔ روزنامہ اوصاف اسلام آباد 29 اگست 1998۔ ابو عمار زاہد الراشدی کہتے ہیں کہ امریکہ بہادر نے بالآخر اسامہ بن لادن کو اپنے حملوں کا نشانہ بنا لیا، جو اس امر کا اعتراف ہے کہ واحد سپر پاور ہونے کا دعوے دار ملک اپنے ایک دشمن کو قابو کرنے میں تمام تر وسائل اور اثر و رسوخ استعمال کرنے کے باوجود ناکام رہا ہے، اور اب جنجلاہٹ کا شکار ہو کر طاقت کے بھونڈے استعمال پر اتر آیا ہے۔ اسامہ پر الزام ہے کہ وہ افریقہ کے 2 ملکوں میں امریکی سفارت خانوں کی تباہی کا ذمہ دار ہے اور کچھ دیگر امریکی مراکز کو نشانہ بنانے کی منصوبہ بندی کر رہا ہے۔ اس لیے امریکہ کے لیے یہ ضروری ہو گیا ہے کہ وہ تمام تر بین الاقوامی ضابطوں اور مسلمہ اصولوں اور روایات کو ایک طرف رکھتے ہوئے 2 آزاد ملکوں کی داخلی حدود میں محض اس شعبے پر نہتے شہریوں کی جانوں سے کھیلے کہ اس کے خیال میں وہاں اسامہ بن لادن موجود ہے، یا وہاں امریکی مراکز پر حملہ آور ہونے کے لیے افراد کو تربیت دی جا رہی ہے اور اس کے لیے سامان تیار کیا جا رہا ہے۔ طاقت کی حکمرانی یا جنگل کے قانون کا یہ بے رحمانہ اظہار کوئی نئی بات نہیں ہے، یہ ہر زمانے کے فرعونوں کا وتیرہ رہا ہے، لیکن تاریخ گواہ ہے کہ کبھی کسی فرعون کو اپنے عزائم میں کامیابی نہیں ملی اور ہمیشہ اس کی درندگی اور بربریت کا شکار ہونے والے مظلوم، بے بس اور نہتے عوام کو ہی سرخروئی حاصل ہوئی ہے۔ امریکہ کے صدر بل کلنٹن نے اپنے اس اقدام کا جواز پیش کرنے کے لیے ٹیلی ویژن پر خطاب بھی کیا اور وہ اپنی چھٹیاں مختصر کر کے وائٹ ہاؤس واپس پہنچ گئے ہیں، لیکن اب دنیا اتنی سادہ اور بے خبر نہیں ہے کہ وہ ٹی وی پر امریکہ کے صدر کا چہرہ دیکھ کر مطمئن ہو جائے کہ عزت مآب جو کچھ فرما رہے ہیں وہی درست ہے، بلکہ اب ٹی وی کے سامنے بیٹھنے والا اور اخبار پڑھنے والا عام آدمی بھی بال کی کھال اتارنے لگا ہے۔ آج صبح راقم الحروف اخبار پڑھنے کے لیے ساؤتھ آل لندن کے علاقے میں حاجی محمد اشرف خان کی دکان پر گیا تو کچھ حضرات اسی موضوع پر آپس میں بحث کر رہے تھے۔
ایک صاحب کا کہنا تھا کہ صدر بل کلنٹن کے اس اقدام کے پیچھے ان کے ذاتی حالات کار فرما ہیں اور انہوں نے اس جنسی سکینڈل سے لوگوں کی توجہ ہٹانے کے لیے یہ سب کچھ کیا ہے، جس میں انہیں جیوری کے سامنے وائٹ ہاؤس کی ایک ملازمہ کے ساتھ جنسی تعلقات کا اعتراف کرنا پڑا ہے۔